अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम सामईन, उम्मीद है आप तमाम अहबाब खैरियत से होंगे। तख्ती नंबर 9 से हम सबक पढ़ रहे थे और तख्ती नंबर 9 की हमने तकरीबन 5-6 लाइनें पढ़ ली थी। वैलुन तक हमने पढ़ लिया था, 7 लाइनें हम पढ़ चुके थे। तो आइए आगे सबक का आगाज़ करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या वाउ ज़बर यऊ, मीम दो ज़ेर मिन, यौमिन वक़फ़न यऊम। या ज़बर या, रा ज़बर रा, यरा हा उल्टा पेश हू, यराहू वक़फ़न यरह। हा अलिफ ज़बर हा, सीन ज़ेर सी, हासी दाल दो ज़ेर दिन, हासिदिन वक़फ़न हासिद। हा अलिफ ज़बर हा, फा ज़ेर फी, हाफी ज़ा दो पेश ज़ुन, हाफिज़ुन वक़फ़न हाफिज़। दाल अलिफ ज़बर दा, फा ज़ेर फी, दाफी क़ाफ दो ज़ेर क़िन, दाफ़िक़िन वक़फ़न दाफ़िक़। शीन अलिफ ज़बर शा, हा ज़ेर ही, शाही दाल दो ज़ेर दिन, शाहिदिन वक़फ़न शाहिद। आइन अलिफ ज़बर आ, बा ज़ेर बी, आबी दाल दो पेश दुन, आबिदुन वक़फ़न आबिद। आइन अलिफ मद ज़बर आ, हमज़ा ज़ेर ई, आई लाम दो ज़बर लन, आइलन वक़फ़न आइला। गैन अलिफ ज़बर गा, सीन ज़ेर सी, गासी क़ाफ दो ज़ेर क़िन, गासिक़िन वक़फ़न गासिक़। नून अलिफ ज़बर ना, स्वाद ज़ेर सी, नासी रा दो ज़ेर ज़िन, नासिरिन वक़फ़न नासिर। वाउ अलिफ ज़बर वा, लाम ज़ेर ली, वाली दाल दो ज़ेर दिन, वालिदिन वक़फ़न वालिद। हमज़ा ज़बर आ, आइन वाउ पेश ऊ, अऊ ज़ाल पेश ज़ु, अऊज़ु वक़फ़न अऊज़। हमज़ा ज़बर आ, काफ या ज़ेर की, अकी दाल पेश दु, अकीदु वक़फ़न अकीद। या ज़बर या, खा अलिफ ज़बर खा, यखा फा पेश फू, यखाफु वक़फ़न यखाफ। या ज़बर या, दाल खड़ी ज़बर दा, यदा हा पेश हू, यदाहु वक़फ़न यदाह। या पेश यू, क़ाफ अलिफ ज़बर क़ा, युक़ा लाम पेश लू, युक़ालु वक़फ़न युक़ाल। ता पेश तू, रा खड़ी ज़बर रा, तुरा बा दो ज़बर बन, तुराबन वक़फ़न तुराबा। हा ज़ेर ही, सीन अलिफ ज़बर सा, हिसा बा दो ज़बर बन, हिसाबन वक़फ़न हिसाबा। सीन पेश सु,
با ألف زبر با سبا تا دو زبر تن سباتا وقفا سباتا سين زير سي را ألف زبر را سرا جيم دو زبر جن سراجا وقفا سراجا سين زبر سا لام کھڑی زبر لا سلا ميم دو پیش من سلام وقفا سلام شين زير شي دال ألف زبر دا شدا دال دو زبر دن شدادا وقفا شدادا شين زبر شا را ألف زبر را شرا باء دو زبر بن شرابا وقفا شرابا صاد زبر صا واو ألف زبر وا صوا باء دو زبر بن صوابا وقفا صوابا طا زبر طا عين ألف زبر عا طعا ميم دو زير من طعام وقفا طعام عين زبر ع ذال ألف زبر ذا عذا باء دو بيش بن عذاب وقفا عذاب عين زبر ع طاء ألف مد زبر طاء عطاء همزة دو زبر أن عطاء وقفا عطاء غين بيش غو ثاء ألف مد زبر ثاء غثاء همزة دو زبر أن غثاء وقفا غثاء كاف زير كي تا کھڑی زبر تا كتا باء دو زبر بن كتابا وقفا كتابا كاف زير كي را ألف زبر را كرا ميم دو زبر من كراما وقفا كراما لام زير لي باء ألف زبر با لبا سين دو زبر سن لباسا وقفا لباسا لام زير لي سين ألف زبر سا لسا نون دو زبر نن لسانا وقفا لسانا ميم زبر ما همزة کھڑی زبر آ ماء باء دو زبر بن مآبا وقفا مآبا ميم زبر ما تا ألف زبر تا متى عين دو زبر عن متاعا وقفا متاعا ميم بيشمو طا ألف زبر طا مطا عين دو زير عن مطاع وقفا مطاع ميم زبر ما عين ألف زبر عا معا شين دو زبر شن معاشا وقفا معاشا ميم زبر ما فا ألف زبر فا مفا زا دو زبر زن مفازا وقفا مفازا ميم زير مي ها کھڑی زبر ها ميها دال دو زبر دن
مهادا وقفا مهادا نون زبرنا با ألف زبر با نبا تا دو زبر تن نباتا وقفا نباتا واو زير وي فا ألف زبر فا وفا قاف دو زبر قن وفاقا وقفا وفاقا